बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में दो बड़े मजबूत तरीन सीने हुआ करते थे जिनके बारे में हम आपको अक्सर बताते रहते हैं। एक था अशरफ गनी का सीना, जो कहता था ये सीना गोली तो खा लेगा लेकिन अफगान तालिबान के साथ बैठकर बात नहीं करेगा। वो चट्टान मानंद मजबूत सीना अब पिघल चुका है और उसी सीने को लेकर अशरफ गनी अब अफगान तालिबान के कदमों में पड़ा हुआ है। और दूसरा अशरफ गनी के बड़े भाई का 56 इंच का सीना, जिसको इससे भी पहले चीन ने पिघाल दिया था, और बड़ा भाई मोदी उसी सीने को लेकर चीन के कदमों में पड़ा रहा और अब अफगान तालिबान के कदमों में भी पड़ गया है। और ये दोनों भाई जब मुश्किल में फंसे तो एक दूसरे के ही दुश्मनों के कदमों में गिरने लगे। पहले मोदी अफगान तालिबान के कदमों में गिरा और फिर गनी चीन और पाकिस्तान के कदमों में गिरा। तो वैसे तो अपने मफादात की सरपरस्ती को देखते हुए इन दोनों भाइयों की राहें जुदा हो चुकी हैं, लेकिन एक चीज़ अशरफ गनी ने बड़ी खूबसूरती से मोदी जी से सीखी है: दोगलापन, साजिश कैसे करनी है और झूठ कैसे बोलना है। आपको हमने अपनी वीडियोस में बताया था कि किस तरह से भारतीय वज़ीर ख़ारजा ईरान में और मास्को में ज़लील और रुस्वा होता रहा कि किसी तरह से हमारी अफ़गान तालिबान से मुलाकात हो जाए, हमारे उनके साथ मुज़ाकरात हो जाएं। अब वो उस मुल्क का वज़ीर ख़ारजा है जिस मुल्क का मीडिया, जिस मुल्क की हुकूमत, जिस मुल्क की फ़ौज अपनी ज़िल्लत और रुसवाई को भी अपनी अज़मत बना लेते हैं। वही हुआ। आज अमेरिका कह रहा है कि देखो, जयशंकर तो इस पूरे सिलसिले का हीरो था। जो कुछ रूस में हुआ, जो कुछ ईरान में हुआ, उसका सारे का सारा क्रेडिट तो जयशंकर को जाता है, हालांकि उसने खुद मुज़ाकरात भी नहीं करने थे। इस हवाले से सारी डिटेल हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। आज गनी ने एक तकरीर की जिस तकरीर से लग रहा था कि यह अलविदाई तकरीर है और जाते जाते वो अपने भाई भारत को बचा कर जाना चाहता है। और इस तकरीर में अशरफ गनी ने किस तरह से भारत को, ख़ास तौर पर कश्मीर को बचाने की कोशिश की है और अफ़गान तालिबान और पाकिस्तान को आपस में लड़वाने की कोशिश की है, और ऐसी ज़बरदस्त कोशिश की है कि अफ़गान तालिबान की जगह और कोई भी होता तो अब तक पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान में जंग छिड़ चुकी होती। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। आपको हमने अपनी वीडियोस में बताया था कि तालिबान के एक वफ्द ने ईरान का दौरा किया और दूसरे वफ्द ने मास्को का दौरा किया, और जिन्होंने ईरान में दौरा किया वहां पर भी मास्को से एक डेलीगेशन आया हुआ था। ईरान में उनके मुज़ाकरात हुए थे अफ़गान हुकूमत के साथ, और तालिबान का कहना था कि हम जो इलाका फ़तह करते हैं अफ़गान फोर्सेस वहाँ के लोगों को मारना शुरू कर देती हैं ताकि अफ़गान तालिबान को बदनाम किया जा सके कि जहाँ जहाँ भी अफ़गान तालिबान कब्ज़ा कर रहे हैं वहाँ अमन नहीं है। इसके अलावा अफ़गान तालिबान के ईरान के साथ भी मुज़ाकरात हुए थे और अफ़गान तालिबान ने उनको तसल्ली दिलाई थी कि हम बॉर्डर्स पर क्यों कब्ज़ा कर रहे हैं। और फिर रूस में भी इनकी इसी बात पर बातचीत हुई थी कि हम ताजिकिस्तान की बॉर्डर पर अफ़गान फोर्सेस पर हमला कर रहे हैं, ताजिकिस्तान के फ़ौजियों पर हम कभी भी हमला नहीं करेंगे। तो रूस और ईरान को जो तहफ़्फ़ुज़ात थे अफ़गान तालिबान के साथ वो दूर हो गए, और इन मुज़ाकरात के पीछे असल हाथ था पाकिस्तान का। पाकिस्तान ईरान और रूस के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करवाना चाहता था, और पाकिस्तान ही चाहता था कि अफ़गान तालिबान सारे बॉर्डर्स को अपने कब्ज़े में लेकर सिक्योर कर लें, क्योंकि अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान को ज़बान दी हुई है कि अफ़गान सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। और ये बात अफ़गान तालिबान ने मास्को में बैठकर ज़मीर कबलाओं को की कि हम बॉर्डर्स पर इसीलिए कब्ज़ा कर रहे हैं ताकि हमारे यहाँ से दहशतगर्दी पूरे ख़ित्ते में न फैले, और अफ़गानिस्तान में जितने भी दहशतगर्द ग्रुप हैं वो किसी और सरजमीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो, ख़ास तौर पर पाकिस्तान, चीन, रूस और ईरान के ख़िलाफ़। और ख़ास तौर पर उन्होंने पाकिस्तान का नाम लिया, और मगरबी मीडिया पाकिस्तान, रूस, ईरान तमाम ममालिक को डराता रहा कि अफ़गान तालिबान बॉर्डर्स पर कब्ज़ा कर रहे हैं और इसके बाद इन ममालिक को भी ख़तरा है। और सच टीवी उर्दू ने आपको बताया था कि नहीं, पाकिस्तान को ख़तरा नहीं है, पाकिस्तान महफूज हो गया है। तो आपने देखा कि अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान बॉर्डर वाला सारा इलाका पहले कब्ज़ा किया, फिर ताजिकिस्तान वाले बॉर्डर का इलाका भी कब्ज़ा किया, और अब ईरान वाले बॉर्डर का भी सारा इलाका अफ़गान तालिबान के कब्ज़े में है। तो ये सारी गेम तो आप समझ गए कि ये मुज़ाकरात क्यों हुए, किसने कराए, और रूस और ईरान को जो तहफ़्फ़ुज़ात थे अफ़गान तालिबान से वो दूर हो गए हैं।
یہ باتیں ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں، لیکن ڈیٹیل میں آج ہم نے آپ کو بتایا ہے۔ لیکن ایک بات ہم نے آپ کو ڈیٹیل میں بتائی تھی کہ اس سارے معاملات میں ایک اور شخص بھی تھا جو اس سب کے بیچ میں ذلیل و خوار ہوتا رہا، اور وہ تھا بھارت کا وزیر خارجہ جے شنکر۔ اس نے ماسکو کا دورہ کرنا تھا کیونکہ اس کو پتا تھا کہ افغان طالبان کا ایک وفد ماسکو آ رہا ہے، اور جب اس نے سنا کہ ایک وفد ایران بھی جا رہا ہے تو وہ ماسکو جاتے جاتے ایران میں اتر گیا اور بہانہ یہ لگایا کہ وہ جی ہم نے فیول ڈلوانا تھا جہاز میں، اس لیے ہم یہاں پر اترے ہیں۔ وہاں جا کر اس کی ایران کے آفیشلز کے ساتھ بات ہوئی، پھر ماسکو میں بھی ماسکو کے آفیشلز کے ساتھ بات ہوئی، اور دونوں جگہ پر اس نے دباؤ ڈالا کہ ہمارے افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کرا دو۔ افغان طالبان نے دونوں جگہوں پر ان کو جھاڑ دلائی کہ کس خوشی میں مذاکرات کرنے ہیں، ہم تو ماسکو آئے ہیں روس کے ساتھ مذاکرات کرنے، ہم تو ایران آئے ہیں افغان حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنے، ایران کی حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنے، آپ نے کوئی ٹائم لیا ہے ہم سے؟ اب یہ کتنی ذلت اور شرمندگی اور رسوائی کی بات ہے، لیکن بھارت ہے وہ تو ہمیشہ ذلیل ہو کر شرمندہ ہونے کی بجائے ہیرو بن جاتا ہے۔ آپ کو 27 فروری یاد ہوگا، ابھینندن کے ساتھ کیا ہوا تھا آپ کو یاد ہوگا، لیکن وہ ان کا ہیرو بن گیا، اسے ایوارڈز دیے گئے۔ اب دیکھیں کہ امریکہ اس سب کے حوالے سے کیا کہہ رہا ہے۔ مائیکل کوگلمن ڈپٹی ڈائریکٹر ہے ایشین گروپ کا، وہ کہتا ہے کہ انٹرسٹنگ ڈپلومیسی از افوٹ. Separate Taliban delegation have visited Iran and Russia over the last 2 days. At the same time when Indian FM Jay Shankar was visiting both countries. No indication that he was present at either meeting, but the timing is striking nonetheless. یعنی کہ حیرانی کی بات ہے کہ 2 الگ الگ وفود تھے طالبان کے، ایک ایران گیا اور ایک رشیا گیا، اور دونوں کے مذاکرات ہوئے تو جے شنکر وہاں پر موجود تھے، حالانکہ انہوں نے اس میٹنگ میں شمولیت نہیں کرنی تھی۔ اور یہ کیا بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو میٹنگز کروائی ہیں یہ جے شنکر نے کرائی ہیں، تاکہ طالبان سے جو روس کو اعتراضات ہیں وہ دور ہو جائیں، جو ایران کو اعتراضات ہیں وہ دور ہو جائیں، طالبان اور افغان حکومت کے معاملات طے پا جائیں۔ یعنی کتنا گریٹ ہے، بولا بھی نہیں، پیچھے رہ کر چپ کر کے افغان طالبان کے لیے کتنا اچھا کام کرتا رہا۔ اب بات کرتے ہیں چھوٹے بھائی اشرف غنی کی۔ اشرف غنی کہتا ہے کہ طالبان آر ریفیوزنگ ٹو سٹ فار پیس ٹاک سائٹنگ یو ایس ڈیل۔ از یو ایس ڈیل مور امپورٹنٹ دین شریعہ؟ کہ افغان طالبان ہمارے ساتھ مذاکرات اس لیے نہیں کر رہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہماری یو ایس کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے۔ کیا یو ایس کے ساتھ ڈیل شریعت سے زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ یعنی ان کو بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم شریعت کو کتنا مانتے ہیں۔ غنی بات کر رہا ہے شریعت کی، جو افغانستان میں اسلامی شرعی نظام کے خلاف ہے۔ پھر وہ کہتا ہے if we can sit tomorrow why should we not sit today؟ کہ اگر ہم نے کل بھی تو بیٹھنا ہی ہے تو آج ہم کیوں نہ بیٹھ کر بات کر لیں۔ آپ وہی غنی صاحب ہیں جو سینہ نکال کر کہتے تھے کہ یہ سینہ گولی کھا لے گا لیکن افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کے لیے نہیں بیٹھے گا۔ پھر وہی غنی جو امریکہ کی منتیں کرتا رہا کہ خدا کے لیے ہمیں چھوڑ کر نہ جاؤ، آج وہ غنی کہہ رہا ہے کہ میں نے تو یونائٹڈ سٹیٹس کو کئی سال پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ افغانستان سے نکل جاؤ۔ یعنی حد ہے، کھلا کھلا بھارت کا رنگ چڑھ گیا ہے اشرف غنی پر، افغانستان پر۔ پھر غنی کہتا ہے کہ اگر تم افغانی ہو، افغان طالبان کو کہتا ہے، تو پرومس ٹو می دیٹ یو ول ناٹ ایکسپٹ سرونگ آؤٹ سائڈرز، مجھ سے وعدہ کرو کہ آؤٹ سائڈرز کے لیے سہولت کار نہیں بنو گے، یعنی پاکستان اور چین کے لیے۔ پھر کہتا ہے کہ اگر افغانی ہو تو مجھ سے وعدہ کرو۔ اشرف غنی کہتا ہے کہ افغان طالبان should promise to reject ڈیورینڈ لائن ایز پاکستان بارڈر۔ اگر افغانی ہو تو مجھ سے وعدہ کرو کہ ڈیورینڈ لائن کو پاکستان کا بارڈر تسلیم نہیں کرو گے۔ افغانستان تو اٹک تک ہے، وعدہ کرو کہ اٹک تک پاکستان کو افغانستان میں شامل کر کے رہو گے۔ یعنی اشرف غنی اچھی طرح سے جانتا ہے کہ طالبان کا اگلا ٹارگٹ کشمیر ہے، اور افغانیوں کا ایک نعرہ ہے جو بڑے جذبے سے لگاتے ہیں کہ ہم نے اٹک تک اپنا جھنڈا لگانا ہے، اور ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ پہلے افغانستان سے امریکہ اور بھارت کے جھنڈے تو اتار لو، پہلے افغانستان میں اپنے جھنڈے لگا لو جس کے لیے ہم آپ کے ساتھ محنت کر رہے ہیں۔ تو اشرف غنی افغان طالبان کو وہ جذبہ دلانے کی کوشش کر رہا ہے کہ تمہارا اصل ٹارگٹ کشمیر نہیں ہے، اٹک ہے۔
اگر سچے افغانی ہو تو مجھ سے وعدہ کرو کہ پاکستان کے ساتھ ڈیورنڈ لائن کو بارڈر نہیں مانو گے، اٹک تک افغانستان کے جھنڈے لہراؤ گے۔ اشرف غنی کا مقصد ہے خود تو جا رہا ہوں، اپنے بھائی کو تو بچا کے جاؤں، اور پاکستان جس کے لیے نفرت بھری ہوئی ہے کوٹ کوٹ کر اشرف غنی اور اشرف غنی کے ماننے والے دلوں میں، تو کتنا ہی اچھا ہو کہ اشرف غنی تو یہاں سے چلا جائے لیکن اس کے دونوں دشمن آپس میں لڑتے رہیں۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔